कराची के अहमद जिन्ना रोड पर वाक़े कसीरुल मंजिला इमारत में आग लग गई। चौथे और पांचवें फ्लोर को लपेट में ले लिया। फायर ब्रिगेड की 9 गाड़ियां और 1 स्नाकल आग बुझाने में मसरूफ। पाक बहरिया के 2 फायर टेंडर्स और बाउजर्स भी आग बुझाने में हिस्सा ले रहे हैं। धुएं के बायस फायर ब्रिगेड को मुश्किलात का सामना। नीपा हाइड्रेंट पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। चीफ फायर ऑफिसर कहते हैं आग पर काबू पाने में कितना वक्त लगेगा ये कहना कबल-अज़ वक्त है। रेस्क्यू टीमों के मुताबिक इमारत में हंगामी रास्ता नहीं है। वजीर आला सिंध ने आग पर काबू पाने के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत कर दी। अदालत ने तोशाखाना केस 2 में बुशरा बीबी को पेश होने के लिए आखिरी मौका दे दिया। अडयाला जेल में समाअत के दौरान स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने मुवक्कफ अपनाया। बुशरा बीबी पेश न होकर फर्द जुर्म की कार्रवाई ताखीर का शिकार कर रही हैं। वकील सलमान सफदर ने कहा बुशरा बीबी पर नए 19 मुकदमात दर्ज किए गए। उन्होंने तमाम मुकदमात में जमानत के लिए पेशावर हाई कोर्ट में सरेंडर किया। अंडरटेकिंग देते हैं बुशरा बीबी 5 दिसंबर को अदालत में पेश होंगी। पेशावर हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी को 23 दिसंबर तक राहदारी जमानत दे दी। GSU हमला केस में मुसलसल गैर हाजिरी पर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के वारंट जारी। ज़रताज गुल समेत दीगर 44 मुल्ज़िमान के भी वारंट जारी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। ATC इस्लामाबाद ने डी चौक एहतजाज केस में उमर अयूब की 10 दिसंबर तक जमानत मंजूर कर ली। 17 मुजाहिरीन 1 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। जज ने रिमांड से कल देखेंगे जुडिशल करना है या मजीद रिमांड देना है। पुलिस ने क्या बरामदगी की है। तहरीके इंतशार वालों एक वीडियो ले आओ जिसमें गोली चलाई हो। झूठा बयानिया चलाया गया कि गोली क्यों चलाई। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले कोई कह रहा है 4000 कोई 400। लतीफ कोसा कह रहे हैं उनके घर पर लाशें मौजूद हैं। बैरिस्टर गौहर ने कहा सब झूठ बोल रहे हैं, 12 लाशें हैं। ये लाशें आपको टिकटॉक, फेसबुक, एक्स और व्हाट्सएप पर मिलेंगी। अब तक रेंजर्स के 3 और पुलिस का 1 एहलकार शहीद हुआ। कौम के साथ भौंदा मजाक किया जा रहा है। गुमशुदा अफराद का केस इंतहाई अहम है। गुमशुदा अफराद वापस आने पर कुछ नहीं बताते। कहते शिमाली इलाका जात आराम के लिए गए थे। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस जमाल मंदोखेल के रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सरदार लतीफ खोसा को बात करने से रोकते हुए कहा खोसा साहब अदालत में सियासी बात न करें, पार्लियामेंट का आम या मुश्तरका इजलास बुलाकर मसला हल करें। डिप्टी जनरल ने कहा कि हुकूमत गुमशुदा अफराद का मामला हतमी तौर पर हल करना चाहती है। लापता अफराद केस में अटॉर्नी जनरल, वजारत दाखिला और दीगर को नोटिस जारी। दूसरी किस्त वसूली के लिए ताहाल कई शराइत पूरी न हो सकी। IMF ने तफसील जारी कर दी। हुकूमत पाकिस्तान को शराइत पर फौरी 2025 से कबल अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। दस्तावेज के मुताबिक नेट टैक्स रेवेन्यू, तालीम और सेहत के अखराजात के लिए तयशुदा अहदाफ का हुसूल बाकी है। 39 में से 22 स्ट्रक्चरल बेंच मार्क पर जुलाई 2025 तक अमल दरामद की शराइत शामिल है। बेलारूस के सदर के दौरे के वक्त लश्करकशी शर्मिंदगी का बाइस बनी। धरनों में कानून पर अमल किया गया। सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया। एहलकारों को शहीद और जख्मी करने वालों को सजाएं दी जाएं। वजीर आजम की 24 नवंबर धरना तहकीकात के लिए कायम टास्क फोर्स के इजलास में गुफ्तगू। कहा इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई पर पेशरफ्त का हफ्तावार जायजा लिया जाएगा। ब्रीफिंग में बताया गया मौका वारदात पर मौजूद फसादियों की शिनाख्त का अमल तेजी से मुकम्मल किया जा रहा है, जिसके बाद तमाम फसादियों को अदालतों में पेश किया जाएगा। इजलास में मोहसिन नकवी, आजम नजीर तारा, राना सनाउल्लाह और दीगर आला अफसरान ने शिरकत की। Any protests be peaceful, and we want to see the government of Pakistan, as is true with any government around the world, to engage with peaceful protests respectfully and to deal with them peacefully. पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पुरअमन मुजाहिरों की हिमायत करते हैं। हुकूमत पाकिस्तान को मुजाहिरीन के साथ एहतराम से निपटना चाहिए। तर्जमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं।
قوم کی حمایت سے مسلح افواج ہر خطرے کا بھرپور اور مؤثر مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. افواج ماندے وطن کی سالمیت اور خود مختاری کی حفاظت کی مکمل صلاحیت رکھتی ہیں. آرمی چیف کی ناروال اور سیالکوٹ کے قریب تربیتی مشقوں کے مشاہدے کے دوران گفتگو. جنرل سید عاصم منیر کو تربیتی مشقوں کے مختلف پہلوؤں پر بریفنگ دی گئی. ISPR کا کہنا ہے مشقوں میں الیکٹرانک جنگی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا گیا. آرمی چیف نے تربیتی معیار، آپریشنل تیاری اور بلند حوصلے کی تعریف کی. نیشنل ایکشن پلان کی کوارڈینیشن کمیٹی کا نیکٹا اور صوبوں میں کوارڈینیشن بہتر بنانے کا فیصلہ. وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں مؤثر کوارڈینیشن کے لیے نیشنل فیوژن سینٹر قائم کر دیا گیا. امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے سب نے مل کر کام کرنا ہے. محسن نقوی کا قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ضروریات ترجیحی بنیادوں پر پوری کرنے کا اعلان. PTA کے تعاون سے سوشل میڈیا پر کالعدم دہشت گرد تنظیموں کے اکاؤنٹ بلاک کرنے کا فیصلہ. گمشدہ افراد کا کیس انتہائی اہم ہے. گمشدہ افراد واپس آنے پر کچھ نہیں بتاتے. کہتے ہیں شمالی علاقہ جات آرام کے لیے گئے تھے. سپریم کورٹ کے جج جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس. جسٹس جمال مندوخیل نے سردار لطیف کھوسہ کو بات کرنے سے روکتے ہوئے کہا کھوسہ صاحب عدالت میں سیاسی بات نہ کریں. پارلیمنٹ کا عام یا مشترکہ اجلاس بلا کر مسئلہ حل کریں. ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا حکومت گمشدہ افراد کا معاملہ حتمی طور پر حل کرنا چاہتی ہے. لاپتہ افراد کیس میں اٹارنی جنرل، وزارت داخلہ اور دیگر کو نوٹس جاری. سعودی ولی عہد کی دعوت پر وزیر اعظم شہباز شریف 2 روزہ دورے پر آج سعودی عرب جائیں گے. وزیر اعظم ریاض میں منعقدہ ہونے والی واٹر سمٹ میں شرکت کریں گے. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے بھی ملاقات کریں گے. خطے کی بدلتی صورتحال سمیت دیگر اہم امور زیر غور آئیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف 2 روزہ دورے پر سعودی عرب روانہ. ریاض میں واٹر سمٹ میں شرکت کریں گے. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے بھی ملاقات کریں گے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی مشہد میں ایرانی وزیر خارجہ سے ملاقات. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ملاقات ECO اجلاس کی سائیڈ لائنز پر ہوئی. باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی اور عالمی پیش رفت پر تبادلہ خیال. تمام شعبوں میں تعاون کو مزید مستحکم کرنے پر اتفاق کیا گیا. مختلف شعبوں اور مارکیٹوں سے کارٹلائزیشن کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے جائیں. حکومت مکمل سپورٹ کرے گی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی مسابقتی کمیشن کے دورے کے دوران گفتگو. کہا چیف جسٹس سے درخواست کریں گے مسابقتی کمیشن سے متعلق مقدمات پر خصوصی بینچ بنائیں. مقدمات کی پیروی کے لیے کمپٹیشن کمیشن بہترین وکلاء کی خدمات حاصل کرے. جی میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ 9 مئی کے مقدمات کے فیصلے ودن 3 منتھ ہونے چاہیے. جو گناہ گار ہوتے ہیں ان کو سزا ملتی ہے، وہ ہو سکتا ہے آج تک پوری ہو چکی ہوتی آدھوں کی، اور جو بے گناہ ہے وہ گھر جاتے. یعنی یہ سال 1.5 سال سے لوگوں کا جو ہے وہ مقدمات میں گھسیٹے جانا اور فیصلہ نہ ہونا، یہ ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کی بہت بڑی کمزوری ہے. یہ بہت زیادتی ہے. 9 مئی مقدمات کے فیصلے 3 ماہ میں ہونے چاہیے تھے. 9 مئی کے ذمہ داروں کو سزا اور بے گناہ لوگوں کو چھوڑ دینا چاہیے تھا. یہ ہمارے جوڈیشل سسٹم کی کوتاہی ہے کہ 1.5 سال ہو گیا انصاف نہیں ملا. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو. کہا بانی PTI کے 3 مطالبات تھے. ایک کا مطلب تھا وزیر اعظم ہاؤس میں انہیں بٹھا دیں. بانی تو کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرنی. ان کے رویے کی وجہ سے ہم نے بھی بات چیت کا ذکر چھوڑ دیا. مولانا فضل الرحمان نے جو مینڈیٹ چوری کی بات کی وہ تو PTI پر ہے. مولانا کا ووٹ بینک تو KP میں تھا، وہاں سے PTI کامیاب ہوئی. مولانا فضل الرحمان حل پیش کریں، ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں.
بڑی سینئر لیڈرشپ تھی، بیوی تھیں، اس میں بڑا سخت الفاظ 6 دفعہ 7 دفعہ انہوں نے بغیرت کا لفظ استعمال کیا، بے شرم کا لفظ استعمال کیا. الفاظ نہیں ہوں گے استعمال، اسی لیے تھوڑی سی ایک گفتگو ہوئی نا پارٹی کے اندر کہ الفاظ نہیں استعمال ہونے چاہیے. بشرا بی بی کی پارٹی کلاس میں پارٹی رہنماؤں پر تنقید. سلمان اکرم راجہ نے AIY نیوز کی خبر کی تصدیق کر دی. آف دا ریکارڈ میں سوال کے جواب میں کہا وقتی طور پر ایسی باتیں ہو جاتی ہیں، بشرا بی بی کا آئندہ کیا کردار ہوگا فیصلہ بانی کریں گے. بشرا بی بی کو بیان بازی سے روکنے پر بانی PTI سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے. بانی PTI کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور لے کر نہیں گئے. بانی نے یہی بتایا ایک سے دوسرے سیل میں شاید منتقل کیا گیا ہو. بانی کی بچوں سے 3 ماہ سے بات نہیں کرائی گئی. پنجاب کے لیڈرز نے بہت زیادہ مظالم برداشت کیے. یہ نہیں کہہ سکتے وہ پارٹی کے ساتھ نہیں. استعفیٰ واپس لے لیا ہے لیکن بعد میں اس پر بات ہوگی. راج میں نے آپ کو زیادہ نہیں لگے گا کہ راج کا مطلب تو ایک اور بڑی حماقت ہوتی. آپ سمجھے گی سیاست نہیں ابھی ہو رہی، یہ راجنیتی کا وہ کھیل چل رہا ہے. رجواڑا جس کو کہتے ہیں نا، یہ راجواڑے کی جنگ ہے جس کے اندر باپ بیٹے کو کھا جائے گا، بیٹا بیوی کو کھا جائے گا، بیٹا باپ کو کھا جائے گا. یہ وہ گیم چل رہی ہے. ہمارا لیڈر تھا، ہم نے اس سے بہت کچھ سیکھا، وہ بھول گئے. لیکن میں عمران خان صاحب کی جان جانے نہیں دوں. KP میں گورنر راج بڑی حماقت ہوگی. PTI کی مارکیٹنگ حکومت خود کرتی ہے. فیصل وادہ کی دی رپورٹرز میں گفتگو. کہاں سیاست میں دیکھا ہے باپ نے بیٹے کو مروا دیا، بیٹے نے باپ کو. بانی PTI مجھے سیاست میں لائے، ان کی جان کی حفاظت کروں گا. بیرسٹر گوہر کی پریس کانفرنس کے بعد کچھ مثبت پیش رفت نظر آ رہی ہے. بلاول بھٹو سے سینیٹر فیصل وادہ کی ملاقات میں سیاسی صورتحال، ملک میں نفرت اور تقسیم کی سیاست سے پیدا بحران پر گفتگو ہوئی. دونوں رہنماؤں کی ملاقات زرداری ہاؤس اسلام آباد میں ہوئی. اسرائیلی اغوالی رہا نہ ہوئے تو خطہ جہنم بن جائے گا. نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی. کہا میری حلف برداری سے پہلے حماس یا اغوالیوں کو رہا کر دے. ایسا نہ کیا گیا تو ذمہ داروں کو ایسا سبق سکھایا جائے گا جو امریکی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں دیا گیا ہوگا. انسانیت کے خلاف مظالم کا ارتکاب کرنے والے قیمت ادا کریں گے. گزشتہ روز حماس نے کہا تھا اسرائیل اپنی احمقانہ جنگ سے اغوالیوں کو ہمیشہ کے لیے کھو سکتا ہے. اسرائیل کو کچھ کرنا ہے تو کر لے، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. انٹرنیٹ کی سست رفتار، رابطے دشوار، ٹھپ ہو گیا کاروبار. ڈیجیٹل معیشت کے دور میں سلو انٹرنیٹ سے ای کامرس کا شعبہ شدید متاثر. دوسرے ملکوں سے شپمنٹ منگوانے اور بھیجنے والوں کو بھی پریشانی کا سامنا. فوڈ ڈیلیوری رائڈرز، آن لائن ٹیکسی سروس سے جڑے افراد کو بھی اپنا روزگار خطرے میں دکھائی دینے لگا. ملک بھر میں انٹرنیٹ کی رفتار سست ہونے سے ہر طبقہ شدید متاثر. PTI کوئی وجہ بتانے کو بھی تیار نہیں. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آج بھی تیزی کا رجحان. کاروبار کا آغاز مثبت ہوا. وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں پالیسیوں کے تسلسل کی وجہ سے معیشت بہتر ہو رہی ہے. سٹاک مارکیٹ نے 1 لاکھ پوائنٹس کی حد عبور کر لی. چیئرپرسن سٹاک ایکسچینج شمشاد اختر نے کہا مارکیٹ نے بڑا سفر طے کیا ہے. 2017 کے بعد دوبارہ مارکیٹ کیپٹلائزیشن میں اضافہ ہوا ہے. آج سٹاک مارکیٹ میں چینی کنسورشیم کا اہم کردار ہے. پیپلز پارٹی 6 کینالز کی مخالفت کر رہی ہے تو اس میں عوام کا مفاد ہے. بات چیت کے لیے مسائل حل کرنے پر تیار ہیں تو ہم بھی تیار ہیں. سندھ کے وزیر سعید غنی کی گفتگو. ناصر شاہ نے کہا PTI کو بھلائی اور امن کی سیاست کرنی چاہیے. احتجاج میں وہ غیر ملکی لائے گئے جو دہشت گردی میں ملوث ہیں. ہم چاہتے ہیں PTI سیاسی دھارے میں شامل رہے. ملک بھر میں سردی قدم جمانے لگی. بالائی علاقوں میں بارش اور برف باری سے سردی میں اضافہ. ہنزا گپس میں پارہ -3، اسکردو میں -2 اور کالام میں -1 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. بلوچستان کے بیشتر اضلاع مغربی ہواؤں کے زیر اثر آ گئے. بارش سے سردی کی شدت بڑھ گئی. کراچی کا موسم تبدیل، تیز خشک اور سرد ہوائیں چلنے لگی. لاہور آج بھی اسموگ کی زد میں. فضائی آلودگی میں دنیا میں دوسرے نمبر پر. کرم میں معمولات زندگی بحال. فائر بندی کے بعد لوئر کرم میں بھی تعلیمی ادارے کھل گئے
अपर कुरम में गुज़श्ता रोज ही तालीमी इदारे खुल गए थे। टल, पाराचना रोड समेत तमाम छोटी बड़ी सड़कें ताहाल आमदोरफ्त के लिए बंद। ग़िज़ाई अजनास की सप्लाई न होने की वजह से किल्लत का खदशा। यंग डॉक्टर्स की हड़ताल के बायस बन्नू के 3 बड़े अस्पतालों में ओपीडीज बंद। गुज़श्ता दिनों मुबैना गफलत से खातून की मौत पर डॉक्टर पर तशद्दुद किया गया था। डॉक्टर्स ने एहतजाजन ओपीडीज बंद कर दी। हजारों मरीज परेशान। लियारी में ताजिरों से भत्ता मांगने वाला गैंग ईरान से ऑपरेट होता है। 2 रोज कबल लियारी जहानाबाद से जख्मी हालत में गिरफ्तार गैंग और कारिंदे शाहिद और शूटर के इंकशाफात। मुलजिम ने बताया ताजिर अतीक और जब्बार से 1 से 2 लाख रुपए भत्ता वसूल किया। ईरान से गैंग वॉर कारिंदे याकूब मामा की कॉल आई, 2 नंबर दिए और भत्ता मांगने का कहा गया। कुछ दिन बाद दूसरे गैंग की कॉल आई, कहा ये हमारा बंदा है, इससे भत्ता क्यों मांगा। शेखुपुरा में सीआईए लाहौर और नारंग पुलिस का डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन। धूप सड़ी के करीब फायरिंग के 2 डाकू हलाक। रहीम यार खान पुलिस का कच्चे के इलाके में ऑपरेशन। 1 डाकू मारा गया, साथी फरार। फैसलाबाद में पुलिस मुकाबले में खतरनाक डाकू नौमान हलाक हो गया। लाहौर में फूलों की नुमाइश की तैयारियां। जिलानी पार्क में फूलों की नुमाइश का आगाज जुमेरात से होगा। गुले दाऊदी की सैकड़ों इकसाम के हजारों फूल लाहौर की फिजा महकाएंगे। कराची आर्ट्स काउंसिल में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का मेला 5 दिसंबर से सजेगा। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह कहते हैं जश्न कराची इवेंट में कराची के अदीबों और शौरा को भी याद किया जाएगा। दुनिया भर में उर्दू से मोहब्बत करने वाले अफराद शिरकत करेंगे। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में खुसूसी अफराद का दिन मनाया जा रहा है। सदर आसिफ जरदारी ने पैगाम में कहा आज का दिन खुसूसी अफराद और उनके खानदानों की इस्तकामत का एतराफ़ है। हुकूमत ने खुसूसी अफराद को बाख्तियार बनाने और उनकी फलाह के लिए अहम इक़दाम किए हैं। वज़ीर आज़म बोले खुसूसी अफराद की मदद के लिए अनथक मेहनत करने वालों के ताउन को सराहते हैं। हमें ऐसे रवैयों को चैलेंज करना है जो माजूर अफराद से इम्तियाजी सलूक को रवा रखते हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा खुसूसी अफराद के लिए जामिया मसावी मुआशरा बनाने की जिद्दोजहद जारी रखेंगे। लबनान के जुनूबी इलाकों में इसराइली फोर्सेस की बमबारी। 11 अफराद शहीद। सहूनी फोर्सेस ने बेघर अफराद को जुनूबी लबनान के इलाकों में मुंतकिली से भी रोक दिया। हिजबुल्लाह का इसराइली जारहियत के जवाब में इलाके शीबा फार्म्स में इसराइली फौजी अड्डे पर हमला। हिजबुल्लाह का कहना है मुतालिका अथॉरिटी इसराइली हमलों को रोकने में नाकाम रही। 27 नवंबर को लबनान में जंगबंदी का ऐलान किया गया था। गजा में इसराइली जारहियत बरकरार। जनूबी गजा में बमबारी में 7 अफराद शहीद। बैतुल्लाहिया में घर पर हमले में 4 अफराद शहीद हुए। शिमाली गजा में 2 माह से जारी इसराइली महासरे के बायस सूरत हाल बदतर। फ्रांसीसी सदर की रियाद में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने मुलाकात में फौरी जंगबंदी पर जोर दिया। सऊदी वली अहद ने कहा खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन की इसराइली वज़ीर से मुलाकात, जंगबंदी पर बातचीत। शाम के सूबे हलब में शामी बागियों और शामी फौज के दरमियान झड़पें। बागियों ने हलब में सदर बशारुल असद की रिहाइशगाह पर कब्जा कर लिया। बागियों की शेलिंग से 6 शहरी जाँ बहक हो गए। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की तुर्क वजीर खारजा से मुलाकात। शाम में कशीदा सूरत हाल पर बातचीत। तुर्क वजीर खारजा ने कशीदगी में बैरूनी मुदाखलत के इम्कान को मुस्तरद कर दिया। कौमी असम्बली के 3 हलकों के ट्राइब्यूनल तब्दीली केस में नून लीग की दरखास्त मंजूर। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई का मौक़िफ़ मुस्तरद कर दिया। जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल शकूर पराचा को इलेक्शन ट्राइब्यूनल इस्लामाबाद मुकर्रर कर दिया गया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने नैब को साबिक डीजी नैब शहजाद सलीम के खिलाफ तादीबी कार्रवाई से रोक दिया। शहजाद सलीम ने नैब चार्जशीट अदालत में चैलेंज कर रखी है। अदालत का पिटीशन के फैसले तक नैब को शहजाद सलीम के खिलाफ कार्रवाई न करने का हुक्म।
जवाब के लिए नैब को 16 दिसंबर के लिए नोटिस जारी। नैब से इंक्वायरी की मुकम्मल रिपोर्ट और पैरावाइज कमेंट्स तलब कर लिए गए। Shabash. Yes, two. Shabash. Yes. Yes. Okay. Shabash. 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 6 साल के बच्चे का बड़ा कारनामा। मोहम्मद इब्राहिम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाला दुनिया का सबसे कम उम्र मार्शल आर्ट्स खिलाड़ी बन गया। मोहम्मद इब्राहिम ने 1 मिनट में मार्शल आर्ट किक से 45 बोतल के ढक्कन खोले। इससे पहले 40 बोतल के ढक्कन खोलने का रिकॉर्ड था। पाकिस्तान ने T20 ब्लाइंड वर्ल्ड कप जीत लिया। फाइनल में बांग्लादेश को 10 विकेट से शिकस्त दी। 140 रन का हदफ 11वें ओवर में हासिल कर लिया। कप्तान निसार अली ने 72 और सफ्तर ने 47 रन की शानदार इनिंग्स खेली। सदर आसिफ जरदारी और चेयरमैन पीसीबी की मुबारकबाद। सदर जरदारी ने कहा, खुसूसी खिलाड़ियों ने वर्ल्ड कप जीतकर पाकिस्तान का नाम रोशन किया। मोहसिन नकवी ने कहा, ब्लाइंड क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों ने शानदार खेल का मुजाहिरा किया। और पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान दूसरा T20 आज खेला जाएगा। शाहीनों ने पहला मैच 57 रन से जीता। 3 मैचेस की सीरीज में पाकिस्तान को 1-0 की बढ़तरी।